बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं इब्रार अहमद एडवोकेट उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की सबसे अच्छी खबर यह है कि अमेरिका और ईरान के दरमियान दोबारा से मुज़ाकरात का आगाज हो सकता है, और वो भी पाकिस्तान में इंशाअल्लाह ताला। क्योंकि पाकिस्तान ने एक दफा फिर से इन दोनों ममालिक को ऑफर की है कि हम चाहते हैं कि आपके दरमियान मुज़ाकरात का दूसरा राउंड शुरू हो, और हम चाहते हैं कि ये मुज़ाकरात पाकिस्तान में हो, और हम चाहते हैं कि आपके दरमियान जो आरजी जंग बंदी हुई है ये मुस्तकिल जंग बंदी में तब्दील हो जाए। इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि आइंदा चंद दिनों के अंदर अंदर आप ये समझ लें कि आरजी जंग बंदी 21 अप्रैल तक है, तो 21 अप्रैल से पहले पहले ये दोनों ममालिक के वफूद ईरान और अमेरिका इंशाल्लाह ताला ये पाकिस्तान में दोबारा से आएंगे। मुज़ाकरात का सिलसिला दोबारा से शुरू होगा, और ये मुज़ाकरात किसी न किसी हतमी नतीजे पर पहुंचेंगे, और ये आरजी जंग बंदी मुश्किल जंग बंदी में तब्दील हो जाएगी। इसकी वजह आपके जहन में ये बात आ रही होगी कि जब पहले मुज़ाकरात हुए थे तो वो कामयाब नहीं हो सके, या कुछ लोगों का ख्याल था कि वो नाकाम हो गए। ऐसा नहीं है। मुज़ाकरात पहले दिन से, यानी जब से ये आरजी जंग बंदी हुई है उस दिन से लेकर मुज़ाकरात का सिलसिला जारी है। पाकिस्तान के अंदर मुज़ाकरात हुए, दोनों ममालिक के वफूद आए, और बहुत सारे पॉइंट्स के ऊपर इनकी डिस्कशन हुई। कुछ पॉइंट्स के ऊपर इनकी अंडरस्टैंडिंग हो गई और कुछ पॉइंट्स के ऊपर अंडरस्टैंडिंग नहीं हुई। आज तक एक दफा भी ना तो ईरान ने यह बात कही है और ना अमेरिका ने कि मुज़ाकरात नाकाम हो गए या मुज़ाकरात खत्म हो गए। मुज़ाकरात का सिलसिला जारी है और मुसलसल जारी है। बेशक वक्ती तौर पर यह किसी नतीजे पर नहीं पहुंच सके और दोनों ममालिक के वफूद अपने अपने ममालिक में चले गए, लेकिन पाकिस्तान मुसलसल इस कोशिश में है और मुसलसल इन दोनों ममालिक के साथ राब्ते में है कि किसी ना किसी तरीके से ये मुज़ाकरात कामयाब हो जाएं और मुस्तकिल जंग बंदी हो जाए। अब यहां सबसे मजे वाली बात यह है कि दोनों ममालिक पाकिस्तान पे ट्रस्ट करते हैं, और वो ये समझते हैं कि पाकिस्तान ने बहुत जबरदस्त सफारतकारी का रोल अदा किया। ये दोनों ममालिक ही पाकिस्तान की बहुत ज्यादा तारीफ कर रहे हैं। मिसाल के तौर पर ईरान है या अमेरिका है या डोनाल्ड ट्रंप है, जेडी वेंस है, जो कोई भी, वो मुसलसल पाकिस्तान की तारीफें कर रहे हैं। जैसे कि पाकिस्तान ने बहुत अच्छा काम किया, पाकिस्तान बहुत नेक नियत है, पाकिस्तान ने आरजी जंग बंदी करवा दी, पाकिस्तान ने बहुत जबरदस्त तरीके से हमें वेलकम किया, पाकिस्तान ने दिल से खलूस से नीयत के साथ ये कोशिश की कि हमारे दरमियान कोई ना कोई एग्रीमेंट हो जाना चाहिए। पाकिस्तान ने हमारी जबरदस्त मेहमान नवाजी की, पाकिस्तान ने हमें जबरदस्त सिक्योरिटी प्रोवाइड की। अब ये दोनों ममालिक पाकिस्तान के ऊपर एतमाद करते हैं कि हमारे दरमियान तो कई सालों से इख्तलाफात मौजूद थे और हम मुसलसल हालत जंग में थे, और ये वाहिद मुल्क दुनिया में है जो पाकिस्तान है जिसने दरमियान में आके हमारे दरमियान सीज फायर करवाया, हमें पाकिस्तान में बुलाया, एक टेबल के ऊपर बैठाया, हमारी आपस में बातचीत करवाई, और कोशिश की कि हमारे दरमियान जो भी इश्यूज हैं वो किसी न किसी तरीके से हल हो जाएं और दुनिया में अमन हो जाए। और अब एक दफा फिर से पाकिस्तान ने इन दोनों ममालिक को ऑफर की है कि जनाब आप दोबारा से पाकिस्तान में आए तो इंशाल्लाह आपके दरमियान जो भी इश्यूज हैं उनको हल कर लिया जाएगा। और मुझे बड़ी उम्मीद है कि ये वक्त ज्यादा दूर नहीं है। वो जो लोग हैं ना, कुछ हमारे मुखालफीन और कुछ ऐसे जो पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं लेकिन वो पाकिस्तान के खैर का नहीं है, उन्होंने बड़ी बातें की, देखें जी मुज़ाकरात नाकाम हो गए जी, ये फलां हो गया फलां हो गया। ऐसा कुछ भी नहीं है। मुज़ाकरात ना तो खत्म हुए हैं और ना ही नाकाम हुए हैं, मुज़ाकरात जारी हैं, और बहुत जल्द इन दोनों ममालिक के वफूद पाकिस्तान में आएंगे, क्योंकि ये दोनों ममालिक ही पाकिस्तान के ऊपर बहुत ट्रस्ट करते हैं, और इंशाल्लाह पाकिस्तान की सफारतकारी में, पाकिस्तान की मेजबानी में ये मुज़ाकरात किसी न किसी नतीजे पर पहुंचेंगे। अब दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि आखिर किन पॉइंट्स के ऊपर कंट्रोवर्सी है। देखें, ये बड़ी खुफिया किस्म की इनके दरमियान मुलाकात हुई है, और कुछ भी ऐसा अभी बाहर नहीं निकला या इसको हतमी तौर पर नहीं कहा जा सकता, लेकिन इंटरनेशनल मीडिया की रिपोर्ट्स के मुताबिक अगर हम देखें तो तकरीबन आप समझ लें कि मेन 3 पॉइंट्स हैं जिसके ऊपर अभी कंट्रोवर्सी है। क्योंकि जेडी वेंस कहता है कि जी बड़े अच्छे मुज़ाकरात हुए, बड़ी अच्छी पेशरफ्त हुई है और बहुत सारे निकात के ऊपर हमारी अंडरस्टैंडिंग हो गई है। ईरान भी यही कहता है जी हमारी बहुत सारी पॉइंट्स के ऊपर अंडरस्टैंडिंग हो गई है, लेकिन 2 या 3 ऐसे पॉइंट्स हैं जिनके ऊपर हमारी अंडरस्टैंडिंग नहीं हो सकी। तो ईरान अमेरिका को धमकियां दे रहा है, अमेरिका ईरान को धमकियां दे रहा है,
اور یہ دونوں ممالک دھمکیاں دے کر ایک دوسرے کے اوپر پریشر ڈیولپ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور دونوں ممالک کی نیت جنگ کرنے کی نہیں ہے، کیونکہ جنگ تو انہوں نے بہت ساری لڑ لی۔ بھائی تم نے پہلے جنگ لڑ لی، کیا نتیجہ نکال لیا؟ یہ 40-45 دن کی جنگ کر کے تم نے کیا نتیجہ نکال لیا؟ الٹیمیٹلی کیا ہونا ہے؟ آنا تم نے پھر مذاکرات کی ٹیبل کے اوپر ہے۔ بھائی لڑ کے آ گئے ہو تو اس مسئلے کا حل کر لو، نہیں کرو گے تو پھر سے لڑو گے، پھر سے لڑو گے تو دوبارہ کدھر آنا ہے؟ پھر مذاکرات کے لیے۔ تو میرا خیال ہے کہ ان دونوں ممالک کو اب سمجھ آ گئی ہے کہ ہمیں اب لڑنا نہیں چاہیے، اب ایک ماحول بنا ہوا ہے تو ہمیں اس کا فائدہ اٹھانا چاہیے اور ہمیں مستقل جنگ بندی کی طرف جانا چاہیے۔ اب انٹرنیشنل میڈیا کیا رپورٹس کر رہا ہے کہ ان دونوں ممالک کے درمیان جو 2-3 پوائنٹس کے اوپر انڈرسٹینڈنگ نہیں ہو سکی وہ کیا ہے؟ مثال کے طور پہ نیو یارک ٹائمز کی رپورٹ کے مطابق کہ ایران نے پروپوزل دیا امریکہ کو کہ ہم 5 سال تک کے لیے یورینیم کو افزودہ نہیں کریں گے، لیکن امریکہ نے اس بات کو تسلیم نہیں کیا بلکہ اپنی ڈیمانڈ کو مزید بڑھا دیا اور کہا کہ نہیں 5 سال نہیں 20 سال تک کا ایگریمنٹ کریں کہ آپ 20 سال تک یورینیم کو افزودہ نہیں کریں گے۔ دوسرے نمبر پہ آپ کے پاس جو افزودہ یورینیم ہے وہ ہمارے حوالے کر دیں، کسی دوسرے ملک کے حوالے کر دیں، اس کو ڈسپوز آف کر دیں، واٹ ایور، لیکن ایران نے کہا نہیں، میرے اپنے معاملات ہیں، اپنی ضروریات ہیں اپنے ملک کے لیے، میں اسے ضائع نہیں کروں گا، وہ میرے پاس رہے گا۔ ایک تو کنٹروورسی ہے اس بات کے اوپر جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑی کنٹروورسی نہیں ہے۔ امریکہ کا صرف ایک ہی مین مشن ہے کہ ہم نے ایران کو ایٹم بم نہیں بنانے دینا، اور ایران نے ہر دفعہ یہی بات کہی ہے کہ میں ایٹم بم نہیں بنا رہا۔ اب اختلاف ہے صرف یورینیم کی افزودگی کے اوپر کہ جو ہے اس کا کیا کرنا ہے اور کتنے سال تک کے لیے مزید یورینیم کو افزودہ نہیں کرنا۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی بہت بڑے اختلاف والی بات نہیں ہے۔ جب دو پارٹیز کے درمیان اختلاف ہوتا ہے تو درمیان میں کسی نہ کسی جگہ پہ انڈرسٹینڈنگ ہو جاتی ہے۔ 5 سال کے نہیں ہوگا تو 10 سال کے لیے ہو جائے گا، واٹ ایور۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس بات کے اوپر انڈرسٹینڈنگ ہونے کا امکان ہے اور بہت زیادہ امکان ہے۔ اور دوسرا جو سب سے بڑا پوائنٹ ہے وہ ہے آبِ ہرمز۔ دیکھیں آبِ ہرمز پہلے بھی کھلی ہوئی تھی جب جنگ نہیں ہو رہی تھی، تو میں نہیں سمجھتا کہ یہ کوئی بہت بڑی بات ہے جس کے اوپر انڈرسٹینڈنگ نہیں ہو سکتی۔ آبِ ہرمز ایک مین پوائنٹ ہے جس کے اوپر کنٹروورسی ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اوپر بھی انڈرسٹینڈنگ ہونے کا امکان ہے۔ اور تیسرا جو بڑا پوائنٹ ہے وہ یہ کہ ایران کہتا ہے جی ہمارے اوپر بلا وجہ جنگ کو مسلط کیا گیا، ہمیں نقصان پہنچایا گیا، اور ایران کے مطابق اب تک ان کا $270 ارب کا نقصان ہوا ہے، اور ایران کہتا ہے کہ ہمارا یہ نقصان پورا کیا جائے۔ میرا خیال ہے کہ اس کا بھی کوئی نہ کوئی رستہ، کوئی نہ کوئی حل نکل آئے گا۔ یہ کوئی بہت بڑی بات نہیں ہے کہ جس کے اوپر انڈرسٹینڈنگ نہ ہو سکے۔ اور سب سے اہم بات، ایران یہ کہتا ہے کہ مجھے مضبوط گارنٹی چاہیے کہ امریکہ دوبارہ سے ایران کے اوپر حملہ نہیں کرے گا۔ یہ 3-4 ایسے پوائنٹس ہیں جن کے اوپر اب تک انڈرسٹینڈنگ نہیں ہو سکی۔ باقی آلموسٹ ایران کے 10 پوائنٹس تھے، امریکہ کے 15 پوائنٹس تھے، آلموسٹ انڈرسٹینڈنگ ہو گئی ہے۔ امکان ہے کہ بہت جلد 1 ہفتے کے اندر اندر ان دونوں ممالک کے وفود انشاءاللہ دوبارہ سے پاکستان آئیں گے، انہی پوائنٹس کے اوپر دوبارہ سے ڈیبیٹ ہوگی، اور پاکستان میں ان وفود کے آنے سے پہلے پاکستان ان دونوں ممالک کو اپنے طور پر ڈیل کر رہا ہے، مزید بھی ڈیل کرے گا، اور انشاءاللہ اب یہ دونوں ممالک کے وفود جب پاکستان میں آئیں گے نا تو یہ کسی نہ کسی حتمی نتیجے پر پہنچیں گے۔ آپ یہ سمجھ لیں کہ جب 2 پارٹیز کے درمیان کمپرومائز ہو جاتا ہے نا تو پھر کیا ہوتا ہے، ایک ایگریمنٹ لکھا جاتا ہے، اس کے اوپر پھر دستخط ہوتے ہیں پارٹیز کے اور ان کے انگوٹھے لگتے ہیں۔ اب وہ ٹائم اور وقت انشاءاللہ تعالی آ گیا ہے کہ پاکستان کی سفارتکاری میں، پاکستان کی محنت سے، پاکستان کی کوشش سے، پاکستان کی نیک نیستی سے یہ دونوں ممالک دوبارہ سے اسلام آباد پاکستان میں آئیں گے، ان کے درمیان ایگریمنٹ ہوگا، دستخط اور سگنیچر ہو جائیں گے، اور انشاءاللہ تعالی امید کرتے ہیں کہ یہ عارضی جنگ بندی مستقل جنگ بندی میں تبدیل ہو جائے گی۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ٹائم نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔